قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب مبارکباد پیش کر رہے ہیں. جتنے بھی جمعیت کی قیادت بیٹھی ہوئی ہے وہ نواب محمد اسلم خان رسالی صاحب کو جمعیت علماء اسلام میں شمولیت پہ مبارکباد پیش کر رہے ہیں. جناب مزید تفصیلات کے لیے جو قبائلی عمائدین مشران نواب صاحب کے ساتھ شامل ہوئے ہیں ان کی تفصیل ہمارے سابق ڈسٹرکٹ کونسل مستم کے ڈپٹی چیئرمین جناب حاجی عبدالعزیز صاحب آ کے آپ کو دیں گے کہ کتنے سرداران معتبرین اور عمائدین ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں. اب میں دعوت خطاب دوں گا جناب حاجی عبدالعزیز صاحب کو جو آئے تفصیلات سے جو ہے ہمیں آگاہ کریں. جناب صبر تعامل کا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عزت مآب چیف آف سروان جناب اسلم خان رئیسانی صاحب، ان کے تمام رفقا، اسٹیج پر اور پنڈال میں میرے نہایت معزز بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، آج صرف میرے لیے نہیں پوری جمعیت علماء اسلام کے لیے خوشی کے لمحات ہیں. جب بلوچستان کی ایک ممتاز شخصیت اور ان کے ممتاز رفقا بڑی تعداد میں جمعیت علماء اسلام میں باقاعدہ شمولیت کا اعلان کر رہے ہیں، میں دل کی گہرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتا ہوں. اس فیصلے اور فیصلے کے اعلان پر ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ان کے اس فیصلے کو جمعیت علماء اسلام اور اس کی جدوجہد کی تقویت کا سبب اور ذریعہ بنائے. سروان ہاؤس میں یہ کوئی میری پہلی حاضری نہیں ہے. کئی دفعہ میں یہاں حاضر ہوا ہوں اور رئیسانی صاحب کی میزبانی سے لطف اندوز ہوتا رہا ہوں، اور ایک زمانے سے ہماری یہ خواہش رہی کہ کسی طریقے سے وہ ہمارے ہاتھ آئیں. تو آج ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے. بہرحال
जमातों में जब मुआज़िज़ीन आते हैं तो जाहिर है एक लंबा अरसा अगर उनका किसी और माहौल में गुजरा हो, किसी और सियासी जमात में गुजरा हो, जमीयत उलमाए इस्लाम का मिजाज ये है कि नए आने वालों को वही इज्जत दे जो इससे पहले उनको अपने कबीले में हासिल थी, अपने इलाके में हासिल थी, अपनी जमात में हासिल थी। रईसानी साहब, आप और आपका खानदान, आपका कबीला और उसके अंदर आपके अपनी ज़ाती शख्सियत का जो मकाम था, हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम उस मेयार को बरकरार रख सकें, हम आपको वही इज्जत दे सकें, हम आपके उस मकाम को उसी तरह महफूज रखें जिस तरह के आज तक आपको अल्लाह ने इज्जत दे रखी है। बलोचिस्तान रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है। यहाँ पर मसाइल के अंबार हैं और वसाइल कुछ नहीं, और अगर वसाइल हैं भी तो उस पर बलूचिस्तान के अवाम का इख्तियार नहीं। जो लोग पाकिस्तानी आईन के और कानून के दायरे में रहते हुए काम कर रहे हैं, लेकिन अपनी खुद मुख्तारी के हवाले से, अपने दाखिली इख्तियार के हवाले से अमेरिका को भी कहना चाहते हैं, तो यूरोप को भी कहना चाहते हैं कि दोस्ती करनी है तो हर दम तैयार, लेकिन आका और गुलाम के ताल्लुक का इनकार करते हैं, गुलामी कबूल नहीं। इंशाअल्लाह अज़ीज हमने इस रुख पे काम करना है, और रईसानी साहब की हमें जो रहनुमाई मिलेगी, दूसरे जो हमारे बलूचिस्तान के ज़ुआमा हैं उनकी रहनुमाई मिलेगी, तो हमारा आने वाला सफ़र आसान होगा, हमारी मंजिल आसान होगी, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ खुशहाली के दौर और आज़ादी के दौर की तरफ हम आगे बढ़ेंगे। मैं एक बार फिर आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, जनाब रईसानी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस तकरीब का एहतमाम किया और एक अजीमुशान तारीखी फैसले का ऐलान करके उन्होंने जमीयत उलमा इस्लाम के साथ अपनी रफ़ाक़त का ऐलान किया। अल्लाह ताला उनके इस ऐलान को मुबारक फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। साथी बैठे रहें, आगे आने की कोशिश ना करें, आगे आने की कोई साथी कोशिश ना करे, साथी बैठे रहें अपने।